बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा बियस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कुरान समझे आसान तरीके से, कोर्स टू, सफा 4 इशारा से, यानी चौथे सफे का तीसरा इशारा आज हम करेंगे इंशाअल्लाह। तो जैसा कि आपको मालूम है कि हम कोर्स टू में मुसहफ से हमने बाकायदा पढ़ना स्टार्ट किया था। और इस QC2 में हम मुसहफ के कुरान मजीद के पहले 5 सफात को पढ़ रहे हैं, साथ ग्रामर भी। तो हमने इसको राइट हैंड की अ, अपना जो आपका दाएं हाथ है उसकी 5 उंगलियों पे 5 सफात को लिया था। यानी इस तरीके के साथ खोलेंगे और अंगूठे से शुरू करेंगे, पहला सफा, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। इस तरीके से हम 5 उंगलियों पे 5 सफात को पेश कर सकते हैं अपने राइट हैंड की 5 उंगलियों पे। और हर सफे के फिर हमने 4 इशारात लिए थे। यानी अगर पहला सफा आपका है तो उसके 4 इशारात, दूसरे के 4, इसी तरह तमाम सफात के 4 4 इशारात हैं। तो इसको अगर आप देखें तो 5 सफात हैं, हर सफे के 4 इशारात हैं, और हर इशारा हम एक लेक्चर में कर रहे हैं। ठीक है, तो ये टोटल आपके 20 सफात बनते हैं। सॉरी, 20 लेक्चर बनते हैं, 5 सफात के 20 लेक्चर बनते हैं। तो ये हम 20 लेक्चर्स में कवर करेंगे 5 सफात को। और हर लेक्चर एक दिन का होता है, 1 घंटे का। तो चलिए मेरे साथ जरा आप लोग इसकी जरा प्रैक्टिस कर लें। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग करते होंगे। तो सब लोग जरा हाथ अपने सामने खोल के रखेंगे, जैसे आपको स्लाइड में नजर आ रहा है, अपने सामने रखेंगे यूं कि ये आपका पहला सफा, पहला अंगूठा जो है मुसहफ के पहले सफे को जाहिर कर रहा है। और उसके बाद जब मुसहफ खोलते हैं तो आगे 2 3 सफात इकट्ठे आते हैं, तो वो अगली उंगलियां अगले सफात के ऊपर आ रही हैं। और फिर आगे इसी तरह 3 4, तो हम 3 सफात की इशारा ले लेते हैं। अपने सामने राइट हैंड खोलिए और रखिए, और इशारात को मेरे साथ रिपीट कीजिए अपने माइक्स को बंद रखते हुए। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात, ये थे पहले सफे के इशारा। दूसरे के, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ, दो रोके। तो ये हो गए 2 सफात के। तीसरे सफे के इशारा तो हमने क्या पढ़े थे? आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। तो ये 3 सफात के इशारात देखे थे हमने। और इनको हम मुख्तसार इशारात भी कर सकते हैं। कैसे? जैसे अल्लाह की तारीफ को हम सिर्फ तारीफ लिख लें। ठीक है जी। हिदायत की दुआ सिर्फ दुआ। तो तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, मेरे साथ रिपीट कीजिए। तारीफ, दुआ और हिदायत, सिफात। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। काफिरीन काफिरीन, मुनाफिकीन मुनाफिकीन, फसादी फसादी, दौर पे दो रुखे। आग, फसादी दौर पे बारिश, दावत, चैलेंज। आग आग, बारिश, बारिश दावत, चैलेंज। दावत चैनल। जी। तो चलिए, ये हो गया। अच्छा, आवाज किसी का मैसेज है कि आवाज बहुत कम आ रही है, अशरफ भाई का है। बाकी किसी के साथ ये मसला है आवाज का, या बाकी लोगों को क्लियर है? नहीं सर, ठीक नहीं आ सर, रही है सही हमें। आ रही है। चले, अशरफ भाई अपना चेक कीजिएगा, आपका कोई आपके एंड पे इशू है। तो ये इशारात लाजमी याद रखिए। चौथे सफे के इशारात हमने शुरू किए थे, अगली उंगली, तीसरे के बाद वईद व बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफ्र कैसे। तो इन इशारात को चौथी उंगली पे लीजिए। सब लोग मेरे साथ जरा प्रैक्टिस कीजिए, सब लोग काइंडली आप लोग किया करें। तो वईद व बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफ्र कैसे। एक दो फिर, वईद व बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफ्र कैसे। तो ये इशारात थे, इसके मुख्तसार इशारात देख लेते हैं जी। क्या है? वईद, मच्छर, गुमराह, कुफ्र। वईद, मच्छर, गुमराह, कुफ्र। मालिम, इसको प्रैक्टिस कीजिए। और इसके लिए हमने एक एक्सटर्नल लिंक अपने याद करने के लिए हमने इसका बनाया था, कुरान से उसका रिलेटेड नहीं है, हमने अपने याद करने के लिए कि वईद सुनाता है मच्छर, कि गुमराह मत हो, कुफ्र मत करो। अपनी याद दहानी के लिए चार चारों इशारों को करने के लिए एक जुमला आप बना सकते हैं। तो आज हम इंशाअल्लाह तीसरा इशारा करेंगे, तीसरे सफे का तीसरा इशारा, गुमराह कौन। तो इसका तारुफ देख लेते हैं, पिछली आयत से ताल्लुक क्या है। इससे पहले अल्लाह ताला ने बयान किया कि कुरान से फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी। अब यहाँ उन फासिकीन की सिफात बयान की जा रही हैं कि वो फासिकीन कौन है, जिनको जो है वो हिदायत, कुरान से हिदायत नहीं मिलेगी। तो पहले इसके असबाब को ले लेते हैं। जो अगली आयत है, आयत नंबर 27 है, गुमराह कौन जो इशारा है, कि इसमें क्या पैगाम है, क्या असबाब है, ताकि हमें पढ़ते हुए थोड़ा सा आइडिया हो जाए। तो इसमें क्या है जी, फासिकीन को कुरान से हिदायत नहीं मिलेगी, क्योंकि चूंकि पीछे फासिकीन की बात हो रही थी ना, तो अब उनको हिदायत क्यों नहीं मिलेगी? कि वो सब अल्लाह से किए हुए अहद को तोड़ते हैं, रिश्तों और ताल्लुकात को तोड़ते हैं,
اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. تو یہ تین باتیں بیان ہوئی ہیں فاسقین کے لیے کہ ان کو ہدایت نہیں ملے گی. تو الحمدللہ قرآن کتنا آسان ہے. آپ کو ہر لائن میں دیکھیں 4 1 1، یعنی آپ کو اوسطاً ہر لائن میں 3 یا اس سے کم الفاظ نئے سیکھنے ہیں. اور قرآن سیکھنے کے لیے جو الفاظ کے معنی ہوتے ہیں وہ ایک چیلنج ہوتا ہے. تو الفاظ کے معنی کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ اشارات اور فقہوں کے ذریعے ہم معنی سیکھتے ہیں. اور دوسرا چیلنج گرامر ہوتا ہے. تو گرامر ہم ٹی پی آئی اور ادبی بول چال کے ذریعے سیکھتے ہیں الحمدللہ. تو اس سے پہلے کہ ہم اس کو شروع کریں، تلاوت سن لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس کا ترجمہ اور تشریح لیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق اللہ العظیم. پہلے اس کا رواں ترجمہ دیکھ لیتے ہیں جی. وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو اس کو مضبوط کرنے کے بعد، اور وہ کاٹتے ہیں جو اللہ نے حکم دیا اس کا کہ اسے ملایا جائے، اور وہ فساد کرتے ہیں زمین میں، وہی لوگ وہ نقصان اٹھانے والے ہیں. الذین، یہ تو آپ جانتے ہیں صراط الذین، ان لوگوں کا راستہ، وہاں سے آپ یاد رکھیں گے وہ لوگ جو، یا ان لوگوں کا جو، ٹھیک ہے، وہ لوگ جو ینقضون، توڑتے ہیں، عہد اللہ، اللہ کا عہد. اردو میں بھی عہد استعمال ہوتا ہے، البتہ یہاں پہ نیا لفظ آ رہا ہے ینقضون. تو اس کو یاد رکھنے کے لیے بھی زبردست ہے کہ یہاں پہ پیچھے جو بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ گمراہ کرتا ہے فاسقین کو، تو فاسقین کی بات ہو رہی ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں فاسقین جو ہے وہ عہد کو کیا کریں گے؟ توڑیں گے، پورا تو نہیں کریں گے نا. تو اس کو کنٹیکسٹ کو دیکھتے ہوئے ذرا دیکھیں کہ وہ لوگ کس قسم کے ہو سکتے ہیں جو عہد کو توڑتے ہیں. تو جب اللہ کا عہد کی بات ہو رہی ہے تو پیچھے جن کو دونوں کا آٹومیٹکلی اس کے ساتھ لنک کریں گے تو آپ کو یاد رہ جائے گا. اس کا میننگ یاد کرنا آسان ہے. تو عہد واحدہ، عہد وعدہ، یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو چلیے میرے ساتھ پریکٹس کیجیے R5S10 لاؤڈ. مطلب کیا ہے کہ آپ اس کو ریلیکس ہو کے کریں گے 5 سینس کو یوز کرتے ہوئے کہ ین کو دونوں سے کیا مراد ہے؟ فسادی لوگ ہیں. ٹھیک ہے، اس کو سینس کو یوز کرتے ہوئے، اور 10 سیکنڈ تک یہ کام کرتا ہے، اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے 10 سیکنڈ تک یہ پڑھیں ین کو دونوں عہد اللہ ہے، پورے سینس کو یوز کرتے ہوئے، اور پھر اس کے بعد اونچی آواز سے. تو چلیے پریکٹس کیجیے. ہم اس کی 2 دفعہ پریکٹس کرتے ہیں. ینقضون، وہ توڑتے ہیں، یہ شٹی پہ ہوگا. ینقضون، وہ توڑتے ہیں، عہد اللہ، اللہ کے عہد کو، اللہ کے وعدے کو. تو ایک دفعہ پھر ینقضون عہد اللہ، توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو. یعنی جمع کی بات ہو رہی کہ وہ سب، پیچھے جو اللہ زینہ کی بات ہو رہی تھی کہ وہ سب لوگ اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں. علم، مین کا مطلب وہ جانتے ہیں سے، بعد، اس کے بعد، یعنی اس کے بعد سے، اس کے بعد، میثاقہ، اس کو مضبوط کرنا. تو من بعد، بعد، میثاق ہی، اس کو مضبوط کرنا. میثاق کا مطلب ہے وعدے کو مضبوط کرنا، عہد کو پکا کرنا، اور ہی اس کو، ٹھیک ہے، یعنی اس کو، میثاق ہی، اس کو مضبوط کرنے، اور من بعد، بعد. چلیے پریکٹس کیجیے. جو کہ میثاق نیا لفظ آ رہا ہے تو ویسے آپ کے لیے مشکل نہیں، اردو والوں کے لیے. من بعد، بعد، میثاق ہی، مضبوط کرنے کے، اس کو مضبوط کرنے کے، من بعد میثاق ہی، اس کو مضبوط کرنے کے بعد. علم، تو وہ جو فسادی لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں جب اس کو مضبوط کر لیتے ہیں اس کے بعد. وَيَقْطَعُونَ، اور وہ کاٹتے ہیں. یہ بھی اردو کا لفظ ہے، قطع، کاٹنا، قطع کرنا، کاٹنا. تو قطع، اور اس کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ وصلہ، اس نے ملایا. یہ آگے آ رہا ہے، دیکھیں نا، وَيَقْطَعُونَ، اور وہ کاٹتے ہیں، ما، جو، ما کا مطلب جو ہوتا ہے. امر اللہ، امرا، حکم دیا. یہ تو آپ جانتے ہیں، امرا، اس نے حکم دیا. کس نے حکم دیا؟ اللہ. تو اللہ، اسم اللہ کے اوپر پیش بتا رہا ہے کہ اللہ نے حکم دیا. یعنی اسم اللہ ایز اے سبجیکٹ آ رہا ہے. اگر امر اللہ ہوتا تو پھر میں آپ اس کو کہتے کہ یہ ایز اے آبجیکٹ ہے. چونکہ یہاں پہ ہاں کے اوپر پیش ہے اللہ، تو اس کا مطلب ہے ایز اے سبجیکٹ، اللہ نے حکم دیا. تو چلیے، امر اللہ، اللہ نے حکم دیا، بھی، اس کا. تو مجھے یہاں پہ تھوڑا سا پیچھے میں چلتا ہوں ایک دفعہ. تو یقطعون جو آ رہا تھا، قطع، کاٹنا، اور وصلہ، ملانا. یعنی اس کے اپوزٹ، قطع کاٹنا، اور اس کے اپوزٹ ملانا کیا ہوتا ہے؟ وصلہ. تو آگے وصلہ آ بھی رہا ہے تو یہ یہاں پہ آپ نے یاد رکھنا ہے. قطع کرنا، قطع، اس نے کاٹا، وصلہ، اس نے ملایا. ٹھیک ہے، قطع، اس نے کاٹا، اور وصلہ، اس نے ملایا. یہ دونوں اپوزٹ ہیں. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے چونکہ آگے ایوصلہ آ رہا ہے تو یہ قطع کا اپوزٹ آ رہا ہے. تو ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر لیجیے میرے ساتھ مل کے R5S10 لاؤ.
काता, उसने काटा। और अपोजिट क्या है इसका, मुखालिफ क्या है, वसला, उसने मिलाया। काता, उसने काटा। वसला, उसने मिलाया। अलिम, माँ, जो अमर अल्लाह, अल्लाह ने हुक्म दिया। अमरा, उसने हुक्म दिया। अल्लाह, अल्लाह, यानी वो काटते हैं उस चीज को जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया। बिही, उसका। बिही, उसका। अच्छा, माँ अमर अल्लाह भी अगर इसको अलग अलग करके देखे तो माँ का मतलब है जो अमरा, हुक्म दिया, अल्लाह, अल्लाह ने, बिही, उसका। अगर हम इसको उर्दू में ठीक करेंगे तो क्या है, जो हुक्म दिया अल्लाह ने, इसका इसको सही रवानी में करने के लिए हम कहते हैं जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया। तो ये हमारे थोड़ा सा समझना आसान हो जाता है। तो अई यू सला, रन का मतलब कि यू सला। अच्छा, ये यू सला असर में था यसिलु, वसला यसिलु, जिस तरह ना, वादा, उसने वादा किया। और उसके बाद मुजारे क्या था, यईदु, वो वादा करता है। इस तरह वसला, उसने मिलाया। और अ, यसिलु, वो मिलाता है। वसला से यसिलु, वादा से यईदु, तो वसला यसिलु। असल में ये था यसिलु। और ये यूसिलु, इसका इशारा उलट कर दे, उंगली इस तरह थी ना आपकी, उंगली को ऊपर की तरफ कर दे तो ये पैसिव वॉइस बन जाएगा। और इसकी एक जबरदस्त मिसाल आपको याद है पैसिव वॉइस की, QC1 की, याद है किसी को? बहुत सिंपल सी, आसान लम सी। यलिद वलम यूलद। एक्सीलेंट सिस्टर लम सायरा ने, यलिद वलम यूलद। जज़ाकल्लाह सिस्टर सायरा। तो लम यलिद वलम यूलद, उसने नहीं जना। लम यलिद, वो नहीं, उसने नहीं जना। और यूलद, ना वो जना गया। तो यलिद, उसने जना। यूलद, वो जना गया। तो ये भी इसी तरह है। यसिला, उसने मिलाया। और यूसला, उसे मिलाया जाए। ठीक है, ऐन यूसला, कि उसे मिलाया जाए। तो ये आसान है। अन जो है असल में यू यू उसलू, यू उसलू होना चाहिए लाम के ऊपर पेश। ये पीछे जो अन है उसको जबर में कर रहा है, ये आगे की बात है, अब हम यहाँ इसको डिस्कस नहीं करेंगे। बहरहाल आपने सिंपल यही याद रखना है। जिस तरह था लम यलिद वलम यूलद, उसी तरह यासिला और यू उसलू, यू उसला। ठीक है, यासिला नहीं, यासला होना चाहिए, ऐन यू उसला। वैसे यू उसलू था, ये यू उसला अन की वजह से हो गया। तो चलिए मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। अन के, उसे मिलाया जाए। उसे मिलाया जाए, पैसे हो गया, यानी फेले मजहूल जिस पे काम हो रहा है, असर हो रहा है। तो चलिए प्रैक्टिस कीजिए। अन यूसला, कि उसे मिलाया जाए। अन यूसला, कि उसे मिलाया जाए। पीछे उसको देखिए कि वो काटते हैं, यानी वो जो पीछे जिनकी बात हो रही है, जो आयत को तोड़ते हैं, दूसरा काम क्या करते हैं, वो काटते हैं। मा अमर अल्लाह भी, जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया। अन यूसला, कि उसको मिलाया जाए, यानी अल्लाह ने जिसका हुक्म दिया कि उसको मिलाया जाए, यानी रिश्तों की बात हो रही है कि उसमें रिश्तेदारियों को मिलाया जाए, आपस में मिल के रहे, उसको वो काटते हैं। अलिम, व युफसिदूना, और वो फसाद करते हैं। युफसिदूना, ये उर्दू में भी फसाद होता है, तो युफसिदूना, वो फसाद करते हैं। फिल अर्दी, जमीन में, यानी वो क्या करते हैं, ये काम करके जमीन में फसाद करते हैं। तो इस तरह की जो क्वालिटीज हैं, जो खामी है, कमजोरियां, उसका जो है वो फसाद का बायस बनती हैं। उलाइका, वो लोग, उलाइका वही हम कहते हैं, हम, वो। तो ये वो दो दफा रहा है, उलाइका हम, वो, वही लोग, वो खासिरून, नुकसान उठाने वाले हैं। अल खासिर, खासिर का मतलब नुकसान उठाने वाला, और खासिरून, नुकसान उठाने वाला। ने पढ़ा था QC1 में, इन्नल इंसान लफी खुस्र, कि बेशक इंसान खसारे में है, घाटे में है। तो इसको तो आप अच्छे अंदाज से जानते हैं, पूरी इसकी तशरीह भी आपने पढ़ी थी। तो खासिरून, खसारे में है। हुमुल उलाइका हुमुल खासिरून, वही लोग वो नुकसान उठाने वाले हैं। यहाँ पे जो वो दो दफा है ना, इसमें ताकीद पैदा हो रही है कि वही लोग ही हैं जो खसारे खसारा खसारे में नुकसान उठाने वाले हैं। तो इसको देख लीजिए जरा, इसको हम इसकी तशरीह ले लेते हैं जी, कि अल्लाह के अहद से मुराद यहाँ पे क्या बात है, कि वो लोग जो अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं, उसको मजबूत करने के बाद अल्लाह के अहद, अल्लाह का हुक्म है कि उसी की इबादत की जाए और उसी की इताअत की जाए। क्योंकि हम जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसानों और जिनों को पैदा किया है मगर अपनी इबादत के लिए, यानी अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये फरमाया कि मैंने नहीं पैदा किया इंसानों और जिनों को मगर अपनी इबादत के लिए। तो अल्लाह से अहद क्या है, उसकी इबादत और उसकी इताअत की जाए। और यहाँ पर उस अहद की तरफ भी इशारा हो सकता है जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने हम सब की रूहों को इकट्ठा किया और ये अहद लिया कि हम अल्लाह की इबादत करेंगे और उसकी इताअत करेंगे। तो यहाँ से ये भी एक इशारा है कि हमारी रूहों से ये अहद लिया गया था। तो हम हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये अहद हमसे लिया गया है? हम ये भी कह सकते हैं कि जी हम सोचें तो हमें तो याद नहीं आ रहा, ये इस तरह की बात। तो जब भी इसको एक समझने के लिए एक पॉइंट, कि जब भी इंसान कुरान और हदीस की बात को सुनकर दिल में ये महसूस करता है कि ये बात सच है, तो ये उस अहद का असर है कि जो वो अहद लिया गया था। तो ये उसका असर है, ये बताता है कि ये अहद हमसे लिया गया था। जब भी हम बात सुनते हैं और उसका असर महसूस करते हैं दिल में कि ये बात सच है। और हक,
जानने के बाद ठुकराना असल में अल्लाह से किए गए अहद को तोड़ना है। क़यामत के दिन अल्लाह बता देगा कि कब कब किस इंसान ने हक बात को जानने के बावजूद भी इसका इनकार किया। तो अल्लाह ताला से हम दुआ भी करेंगे कि अल्लाह हमें हक को समझने के बाद उसको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, और जो तुझसे अहद किया गया उसको पूरा करने की तौफीक अता फरमा, तेरी इबादत करने की और तेरी इताअत करने की हमें तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह के अहद को तोड़ने के अलावा यहाँ पे जो अगली बात हो रही है कि वयक़्तऊना मा अमर अल्लाहु बिही अन युस्सला, कि अल्लाह के अहद को तोड़ने के अलावा खानदान के ताल्लुकात को बरकरार रखने का भी ख्याल नहीं रखते हैं। जब कोई शख्स अल्लाह ताला का, जिसने इसको पैदा किया है, या अपने करीब तरीन रिश्तेदारों का जो उसकी परवरिश में हिस्सेदार रहे हों, उनका भी ख्याल नहीं रखता, उसकी बातें और उसके काम उसे फसाद ही की तरफ लेके जाएंगी। तो देखिए, ये जो उन लोगों की क्वालिटीज बताई जा रही हैं, उनकी खामियां बताई जा रही हैं, कमजोरियां बताई जा रही हैं, ये क्या है, वो फसाद की तरफ लेके जा रही हैं। तो हम अल्लाह ताला से पूरे दिल से दुआ करेंगे, तसव्वुर और एहसास का इस्तेमाल करते हुए कि अल्लाह हमें इन चीज़ों से बचा। हमें अपने आपसी के ताल्लुकात को बरकरार रखना चाहिए ताकि हम हिदायत हासिल कर सके, कामयाब हो सके और नाकामी से बच सके। इसमें ये हम इससे पैगाम लेंगे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत फातिउन। ये तो आसान है, इसका आप तर्जुमा भी कर सकते हैं कि ला यदखुलु, नहीं दाखिल होगा, ला यदखुलु, नहीं दाखिल होगा, वो दाखिल होगा, अल जन्ना, जन्नत में, फातिउन, कौन, कता करने वाला, यानी कता ताल्लुकी करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। उस हदीस मुबारक की ये अहमियत को देखते हुए हम अल्लाह ताला से दुआ भी करेंगे और कोशिश भी करेंगे इंशाअल्लाह, मिलाने वाले होंगे, कता करने वाले नहीं होंगे, और अल्लाह से हम तौफीक मांगेंगे। फासिकीन जो है वो क्या है, जो कि पीछे फासिकीन की बात चल रही है, तो उलाइक हुमुल खासिरून, वो नुकसान उठाने वाले हैं। उनको दिलो दिमाग का हकीकी सुकून नहीं मिलेगा, रिश्तेदारों और दूसरे इंसानों की मोहब्बत नहीं मिलेगी। तो देखिए ये कितनी खसारा है इस दुनिया में भी। और सबसे बड़ा खसारा क्या है कि सबसे अहम यह है कि वो जन्नत की हमेशा की खुशी से महरूम हो जाएंगे। तो कितनी बड़ी यहाँ पे इसका खसारा है, इसको अगर सोचा जाए, समझा जाए, तो अल्लाह ताला से पूरे दिल से दुआ किया कीजिए, क्योंकि अल्लाह की तौफीक के बगैर इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। तो अल्लाह हमें तौफीक दे के हम इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमें ये नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए। चलिए प्रैक्टिस कर लेते हैं जी। अल्लज़ीना, वो लोग जो, आप लोग मेरे साथ इसको रिपीट कर सकते हैं, यनकुदूना, तोड़ते हैं, अहदल्लाह, अल्लाह के आहद को, मिन बाद मिसाकी, इसको मजबूत करने के बाद। चलिए इस टुकड़े का तर्जुमा कीजिए। वो लोग जो तोड़ते हैं अल्लाह के अहद को, उसको मजबूत करने के बाद, यानी फासिकीन की बात हो रही है, पिछली पिछली आयत के साथ इसको मिलाएंगे। वयक्तऊना, और वो काटते हैं, मा, जो, मा, जो, उमर अल्लाह, अल्लाह ने उसका हुक्म दिया, यानी जो को आप पकड़ ले, माँ को पकड़ ले, अमर अल्लाह, अल्लाह ने हुक्म दिया भी उसका, यानी माँ के साथ उसको रिलेट करें, तो जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया, माँ अमर अल्लाह भी, जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया, या जो अल्लाह ने हुक्म दिया भी उसका, आई यूसला, ये मिलाया जाए, यूसला पैसिव है, ठीक है। तो आई यूसला किसे मिलाया जाए, अलिम, और वो काटते हैं जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया कि उसे मिलाया जाए, नहीं वो उसको काटते हैं। तो यहाँ पे रिश्तेदारी की बात हो रही है, कता ताल्लुक करने की बात हो रही है। वयुफसिदूना, और वो फसाद करते हैं, फिल अर्द, जमीन में, और वो जमीन में फसाद करते हैं। उलाइका, वही लोग, वो, यानी दो दफा वो आ रहा है तो उसमें ताकीद है, अल खासिरून, खसारा उठाने वाले हैं, नुकसान उठाने वाले हैं। खसारे का लफ्ज ज्यादा इसमें मीनिंगफुल है अगर हम इसको करेंगे तो, क्योंकि खसारा ज्यादा नुकसान है जिसमें कैपिटल भी इंसान का चला जाता है। तो उलाइका हुमुल खासिरून, वही लोग वो नुकसान उठाने वाले हैं, ये यानी वही लोग ही हैं जो नुकसान उठाने वाले हैं, तो उसमें बहुत ज्यादा ताकीद है। मुअल्लिम, अ, एक दफा हम इसका असबाब को देख लेते हैं दोबारा से। फासिकीन को कुरान से हिदायत क्यों नहीं मिलेगी, क्योंकि वो सब अल्लाह, यानी कुरान से हिदायत मिलना एक बहुत बड़ी अल्लाह ताला की तरफ से कामयाबी है आखिरत के लिए, और वो मुत्तकीन को मिलती है। तो फासिकीन को क्यों नहीं कुरान से हिदायत मिल रही, क्योंकि पिछली आयत को हम देखेंगे, उसके मुताबिक यहाँ पे बात हो रहा है, क्यों, कि वो सब अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं, रिश्तों और ताल्लुकात को तोड़ते हैं, और जमीन में फसाद फैलाते हैं, इसकी वजह से वो जमीन में फसाद फैलाते हैं। तो ये बहुत अहम असबाब है, इसको अपनी जिंदगी में इंशाल्लाह हम लेके भी आएंगे। तो इस तसव्वुर और एहसास को हम इस्तेमाल करते हुए अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह जिंदगी के तमाम शोबों में हमें तेरी अताअत करने की तौफीक दे, रिश्तेदारी को बरकरार रखने में हमारी मदद फरमा, हमें करने वाला बना, दुनिया और आखिरत में हमें कामयाबी अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। हम लोग इस काबिल नहीं है, अल्लाह ताला से तौफीक मांगनी चाहिए। और यहाँ पे इन आयात को मद्देनजर रखते हुए हम अपना एहतसाब भी करेंगे अपनी जो है जिंदगी का, कि हम गुज़श्ता जिंदगी में अल्लाह ताला की इताअत के वाले से रिश्तेदारों को बरकरार रखने में, और हम कितने इस पे अमल करते हैं।
اور پھر اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں اس پہ عمل کرنے والا بنا دے. اگر کرتے ہیں تو الحمدللہ, نہیں تو پھر پلان کیا بنائیں گے ہم نیکسٹ انشاءاللہ, کہ میں اپنے رشتہ داروں سے محبت و احترام کے ساتھ پیش آنے اور ان کی مدد کرنے کی کوشش کروں گا. میں ایک سوشل ورکر یعنی عام انسانوں کی خدمت کرنے والا بنوں گا, جس سے میں ان فاسقین کی کیٹیگری سے بچ سکوں اور آخرت میں مجھے کامیابی مل سکے, اور دوسروں کو بھی اس کا پیغام پہنچائیں گے. اسماء اور افعال کو دیکھ لیتے ہیں ان آیات میں سے. تو چلیے پہلے آپ خود پریکٹس کیا کیجئے کہ اس میں سے ڈھونڈیے. تو احد, احد کہتے ہیں وعدہ, معاہدہ, احد اردو میں استعمال ہوتا ہے. اس کی جمع کیا ہے؟ احود. احد کی جمع احود. اسی طرح آگے چلے تو اس میں کون سا نظر آ رہا ہے جی؟ میثاق. میثاق یعنی مضبوط کرنا, وعدے کو پکا کرنا. تو میثاق کی جمع مواثیق, میثاق کی جمع مواثیق. اور آگے ہے جی الارض. ارض کی جمع, ارض زمین کو کہتے ہیں, اور ارض کی جمع ہوتی ہے اراضی. ارض کی جمع کیا ہوتی ہے؟ اراضی. تو یہ آج والے تھوڑے سے ڈفرینٹ بھی ہیں, جمع مکسر ہی ہیں سارے, تو اس کو یاد رکھنا ہے آپ نے. اور خاسر, خاسرون ٹپی کرے, خاسرون جمع ہے, اور اس کی واحد کیا ہوگی؟ یہ تو آسان ہے, اسم الفاعل ہے خاسر, خسارہ اٹھانے والا. تو خاسرون کی جمع خاسر. اور اگر خاسرین ہوتا تو خاسرین. تو خاسر کی جمع دو ہو سکتی ہے, خاسرون خاسرین. تو چلیے میرے ساتھ پریکٹس کیجیے جی. عہد کی جمع احود, میثاق کی جمع مواثیق, ارض کی جمع اراضی, خاسر کی جمع خاسرون خاسرین. ایک دن پھر کر لیجیے پریکٹس سب لوگ مل کے ساتھ کائنڈلی. عہد کی جمع احود, میثاق کی جمع مواثیق, کی جمع اراضی, خاسر کی جمع خاسرون خاسرین. اور ارض یاد رکھنے کے لیے ارض کی جمع اراضی زمین, اس کی جمع اراضی. اکثر وہ جائے نا جہاں پہ زمین کا اپنے کاغذات وغیرہ نکالنے ہو, تو اس کے باہر بورڈ لگا ہوتا ہے اراضی سینٹر, اراضی اردو میں جسے ہم اراضی پڑھتے ہیں, اراضی سینٹر. یہاں سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. چلیے اس کی پریکٹس کیجیے عالم. آگے ہم تین حرف والے صحت مند افعال کو دیکھ لیتے ہیں اس میں جو آئے ہیں. تو ین قدونا, یہ ایک نظر آ رہا ہے, ین قدونا, ٹی پی کیجیے سب لوگ. ین قدونا, وہ سب کیا کرتے ہیں؟ ینقضون عہد اللہ. اگر ینقضون نہیں یاد رہا تو آگے پورا کریں گے. ینقضون عہد اللہ, اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں. توڑتے کیوں؟ کہ پیچھے بات ہو رہی ہے کن کی؟ فاسقین کی بات ہوتی ہے. تو فاسقین توڑتے ہیں, ینقضون وہ توڑتے ہیں. تو یہ بہت آسان سا ہے, ینصرونا کی طرح ہے. تو ینصرونا نصرا, ینصرو ینصرونا تھا نا, تو نصرا ینصرو کی طرح. میرے ساتھ سب لوگ پریکٹس کیجیے. نقضا اس نے توڑا, ینقضو انقض, ناقض منقوض, اور نقد. ایک دفعہ پھر پریکٹس کریں جی. نصرا ینصرو کی طرح, نقضا اس نے توڑا, ینقض انقض, ناقض منقوض, اور نقد توڑ. علم, اور اس کے روٹ لیٹر بھی یاد رکھنے آپ نے. اس کے بعد ہے جی وَيَقْطَعُونَ, کریں یقطعون, وہ کاٹتے ہیں, یقطعون. تو یہ بھی ینصرونا کی طرح نظر آ رہا ہے, ینصرونا یقطعون, تو یہ بھی نصر کی طرح ہوگا. تو کوئی کر سکتا ہے اگر میں آپ کے سامنے شو نہ کروں تو یقطعون ینصرونا کی طرح؟ تو ذرا ہینڈ ریز کیجیے جو کروانا چاہے گا, بغیر اس کو دیکھیں. مجھے ایک منٹ دیجیے, میں تھوڑا سا یہ ڈسیبل کر دوں یہاں پہ. کیا کہتے ہیں آپ کی انوٹیشن کا ٹول, چونکہ غلطی سے کسی کا ہاتھ. جی سسٹر روبینہ مسعود کا سب سے پہلے ہینڈ ریز ہوا ہے. جی سسٹر. جی قطع اس نے کاٹا, یقطع اقطع, قاطع مقطوع قطع, اس نے کاٹا. ایکسیلنٹ, جزاک اللہ خیر. اس نے کاٹا. تو قطع اس نے کاٹا, یقطع اقطع. میرے ساتھ مجھے امید ہے آپ لوگ کرتے ہوں گے, اگر نہیں کرتے تو میں ایک دفعہ پھر اس کو آپ کو کہہ رہا ہوں, ریمائنڈ کروا رہا ہوں, کائنڈلی ساتھ بولے میرے. قطع یقطع اقطع, قاطع مقطوع قطع. عالم. اور یہ فتح کی طرح, سوری یہ غلط ہو گیا, یہ فتح کی طرح ہے. یقطعون, یہ ینصرون نہیں ہے بلکہ یفعلون, تا کے پر زبر ہے. تو یہ آپ لوگوں نے مجھے بتانا تو تھا نا کہ یہاں پہ مسٹیک ہو رہی ہے. یقطعون, ینصرون نہیں ہے. اگر ینصرون کی طرح ہوتا تو یہ ہوتا یقطعون, تا کے پر پیش ہوتی. تو یہ کیا ہے؟ یقطعون یعنی یفعلون یفتحون. تو یہ فتح کی طرح ہے, اس کو کریکٹ کر لیں. فتح یفتح کی طرح, قطع یقطع. چلیے جی جزاک اللہ. اس کے بعد ہے امرا. تو یہ تو آسان ہے, امرا یہ تو آپ لوگ کر لیں گے میرے خیال میں. امرا, جی سسٹر سائرہ رحمان آپ کروا دیجئے. امرا. جی امرا فعل ماضی, یامرو مر, آمرن مامورن, امرن.
اس نے حکم دیا. روٹ لیٹر جو ہے وہ حمزہ میم را باپ نصر. ایکسلنٹ، جزاک اللہ سسٹر. تو امرا، اچھا اس کا کوڈ اگر لکھنا ہو تو یہاں پہ نون لکھا ہوا ہے، لیکن کوڈ اس کا امرا بھی لکھ سکتے ہیں، پورا امرا کوڈ، چونکہ یہ حمزہ والے جی افعال ہے تو پورا کوڈ امرا. جزاک اللہ سسٹر. تو امرا اس نے حکم دیا، ٹھیک ہے جی، یہ آپ کر سکتے ہیں. چلیے ایک دفعہ کر لیں. امرا، سب لوگ، یامرو، مر، آمرون، عامر کا الف مد ہے، اس کو لمبا کرنا ہے، کھینچنا ہے. آمرون، مأمورون، اور مأمور کے اوپر جو حمزہ ہے مأمورون، اس کو جھٹکا دینا ہے. مورون یعنی سکون پڑھنا ہے. مورون، امرون، امر کا مطلب حکم دینا. یہ تو آپ جانتے ہیں نا، امرون ہی آپ پڑھتے ہیں. اور روٹ لیٹرز کے حمزہ میم را، تو یہ حمزہ والا فعل ہے اور صحت مند بھی ہے، کیونکہ اس کے روٹ لیٹر میں حمزہ تو ہے لیکن حمزہ کمزور نہیں ہوتا. اس کے بعد آگے دیکھیں تو میم را وہ صحت مند ہے، حمزہ بھی صحت مند ہے. تو یہ کیا ہوگا؟ ہمارا صحت مند افعال ہے. خاسر، اس کے بعد ہے یہ خاسرون. خاسر، یہ بھی اگر خاسرون واحد خاسر، نقصان اٹھانے والا، تو یہ اصل میں سامعہ کی طرح ہے. خاسرہ یخسر، اخسر، خاسرون ڈیش خسرون یا خسران. ایک دفعہ پھر سب لوگ سامعہ کی طرح. خاسرہ میرے ساتھ، اس نے نقصان اٹھایا، اس نے خسارہ اٹھایا. یخسر، اخسر، خاسرون ڈیش خسرون یا خسران. علم اس کی پریکٹس کرنی ہے. اچھا چلیں، امرا کی طرح میں نے ویسے ایک سسٹر نے وہ ڈسکشن گروپ میں شیئر کیا تھا، دعا شیئر کی تھی، بڑی زبردست تھی کہ کسی قسم کا نقصان ہو جاتا ہے کسی کو تو اس کے لیے ایک دعا تھی، حدیث مبارکہ سے وہ ہے. تو اس کو ہم نے لے کے وہاں پہ اجرا فیل آ رہا تھا، اللہم جرنی، اللہم جرنی، تو اس سے ہم نے لیا تھا. تو یہ بھی امارا کی طرح تھا، لیکن اس کو ہم آخر پہ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکچر کے اینڈ پہ. تو اس کو دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہم ٹائم تھوڑا سا بچا لیں اپنا. اچھا، تین حرف والے کمزور افعال کو ہم دیکھ لیتے ہیں. تو اچھا، اس میں مجھے ایک نظر آ رہا ہے کہ یہ جو اس میں کوئی اور آپ کو نظر آ رہا ہے، ذرا نظر دوڑائیے. کوئی صحت مند افعال میں سے کوئی جو رہ گیا ہو. سسٹر وصلہ طلب ہے سر، وصلہ. آہدا، اچھا وصلہ وصلہ تو کمزور فعل ہے. نہیں، وہ تو آہدا واضح ہے. کمزور فعل، کمزور اچھا، فعل ہے بس. احدہ کون کہہ رہا ہے؟ احدہ کا جی آواز آئی. فرزانہ جمشید، فرزانہ جی وصلہ جمشید. تو سسٹر فرزانہ، جی ایسے ہی ہے سسٹر فرزانہ، جزاک اللہ سسٹر، ماشاء اللہ. تو یہ کمزور احد ہے. بھی جو ہے نا، احد وعدہ کرنا، احد یہ بھی مصدر ہی ایک طرح سے. ویسے احد کو اس میں ذات کے طور پہ بھی استعمال کر رہے ہیں. احد کی جمع احود ہم نے پیچھے پڑھ لی تھی، اس لیے یہاں پہ نہیں رہا. لیکن یہ عہدہ بھی ہو سکتا ہے. عہدہ اس نے وعدہ کیا، سامع کی طرح. عہدہ یہ عہد، ٹھیک ہے. احد تھوڑا سا پروننسیشن اس کی مشکل ہو جائے گی کیونکہ الف اور حمزہ اور عین آ رہے اکٹھے. تو احد، آحد، اور اس طرح محود، معہود اور احد. تو یہ بھی ہو سکتا ہے سامیہ کی طرح، آہدہ یا احد. تو اس کو بھی آپ کر سکتے ہیں، یہ سامیہ کے پیٹرن پہ ہوگا. آہدہ آہدا، آہدا نہیں ہوگا. نہیں، کیا احدہ کیا ہوگا؟ آپ کیا بتا رہی ہیں، کون سا ماضی، صیغہ بتا رہی جو ماضی ہے، ماضی جو ہے یہ آہدا نہیں ہے، ہیں؟ آہیدہ نہیں ہے. نہیں، آہدہ ہی آ رہا ہے اس میں، آہدہ ہی ہے. آہدہ، آپ اس کو دیکھ لیجئے گا، یہ آہدہ ہی ہے. آہدہ عین سامیہ کی طرح، سامیہ کے وزن پہ آ رہا ہے. آہدہ یا احد. مزید اس کو چیک بھی کر لیجئے گا. آپ نے کہیں پہ دیکھا ہے کیا اس کو، احدہ؟ نہیں نہیں سر، میں نے دیکھا نہیں، مجھے ایسے ہی لگ رہا تھا کہ اچھا آہدا ہوگا. اچھا، جب اس طرح کا کوئی کنفیوژن ذہن میں آتی ہے نا تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ سسٹر آپ بتائیے مجھے، سسٹر روبینہ، اس طرح کی کنفیوژن ہے تو آپ کیا کریں گی؟ سر وہ جو آپ نے ایپ دی ہوئی ہے اس میں چیک کریں. جی، آپ قرآن ڈکشنری میں جائیں گی، ٹھیک ہے، جو آپ ساتھ ایپ شیئر کی تھی اس میں روٹ لیٹر دیں گی، عین ہا جی دال، تو آپ کے سامنے آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے چیک کرنا ہے. جی ٹھیک ہے. تو میں نے سامیہ کے چیک کر لیا، بعد سے. یہ عاہدہ ہی ہاں ہے. جی. کسی نے چیک کر لیا ہوگا جی، کس نے چیک کیا؟ جی ارسا. انسان اس کو کنفرم کر دے تو یہ عاہدہ سمجھ کی بات ہے. تو باقی لوگ اس کو اس طریقے سے چیک کر سکتے ہیں. جزاک اللہ سسٹر. یہ اصل میں لرننگ یہی ہے کہ آپ اس کو سوچیں، پھر اس کا جواب کیسے ملے گا یہ آپ نے ڈھونڈنا ہے. تو چلیے جی، وہ شکریہ. ریکمینڈیڈ ہے آپ کے لیے قرآن ڈکشنری بائی لطف و رحمان خان صاحب. وہ جو ڈکشنری وہ آپ کو ریکمینڈیڈ ہے ہماری طرف سے، الفلاح منزل کی طرف سے. چلیے جی، تو یہاں پہ ہم لے لیتے ہیں کہاں پہ آ رہے تھے، کمزور افعال کی طرف آ جاتے ہیں. یو اسالا، اصل میں یہ تھا یو اسالا سے یسل، یہ کیا تھا؟ یسلو. تو یہ بن گیا ان کی وجہ سے، سوری، ایک تو پیسے ہو گیا، یو یو سلو، یو سلو تھا تو ان کی وجہ سے لام کے اوپر پیش بھی چلے گی، یہ یو سالا ہو گیا. تو بہرحال، تو یہ کیا ہے؟ یسلو ہے. جس طرح یعیدو ہے، یعیدو، تو وعدہ یعیدو،
تو وصلہ یسلو اور اد کی طرح سل. تو میرے ساتھ ذرا اس کو ریپیٹ کیجئے سب لوگ کائنڈلی. وصلہ اس نے ملایا، یسلو سل، واصلن موصول اور وصول یہ تو اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، چلیے جی. وصلہ یسلو سل، واصل موصول وصول، واو کے اوپر پیش ہے وصول، اردو میں وصول کہتے ہیں اس کو، وصول آپ نے اس کو درست کر لیجیے گا. اور کوڈ اس کا کیا ہے؟ وعین، کیونکہ یہ وعدہ کی طرح ہے، وعدہ یعدو کی طرح، تو کوڈ وعا ہوگا. اور یہ آپ جانتے ہیں کہ وعدہ کس باب سے آ رہا ہے؟ ضربہ. دربا دربا تو اس کا باب ضربہ ہوگا. اور ایک مختصر سی طریقے سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں.